नाज़रीन इकराम, आपने क़यामत और कुर्ब क़यामत की निशानियों के बारे में तो सुन रखा होगा। उलमा इकराम की अक्सरियत के मुताबिक क़यामत की बेशतर निशानियाँ पूरी हो चुकी हैं, जिनमें बेहयाई का फ़रोग़, ऊंची ऊंची इमारतें बनाने में फ़ख्र महसूस करना और जदीद टेक्नोलॉजी का राज वगैरह शामिल हैं। इन जैसी और भी क़यामत की निशानियाँ पूरी हो चुकी हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि कुर्ब क़यामत की निशानियों में से एक और निशानी ये भी है कि कोई बदबख्त शख्स खाना काबा पर हमला करेगा और अल्लाह ताला की इस निशानी को शहीद कर देगा। इस निशानी का जिक्र हमें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका से आसानी से मिलता है। आज की वीडियो में हम हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में बताएंगे कि खाना काबा को गिराने वाला शख्स कौन होगा, किस नस्ल से होगा और इस बदबख्त आदमी का साथ कौन कौन देगा। नाज़रीन इकराम, बेशक काबतुल्लाह बेशुमार फजीलतों का मालिक है। जब तक ये कायम है दुनिया बाकी है। जब इसको शहीद कर दिया जाएगा तो दुनिया तबाह बर्बाद हो जाएगी और क़यामत बर्पा हो जाएगी। कुर्ब क़यामत में एक बदबख्श काला हबशी खाना काबा को मुनहदिम करेगा, जिसका नाम ज़ुस्सुइक़तैन यानी दो छोटी पिंडलियों वाला होगा। इसका यह नाम इसकी पिंडलियों के छोटे और बारीक होने की वजह से होगा। वो खाना काबा के एक एक पत्थर को गिराएगा, इसके गिलाफ को उतारेगा और इसके जेवरात को लूट लेगा। इसका जिक्र हमें बहुत सी अहादीस में मिलता है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा से रिवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अहले हबशा को छोड़े रहो जब तक वो तुम्हें छोड़े हुए हैं, क्योंकि काबा के ख़जाने को सिवाय ज़ुस्सुक़तैन हबशी के और कोई नहीं निकालेगा। एक और जगह पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, छोटी पिंडलियों वाला एक हबशी खाना काबा को शहीद करेगा। जबकि बुखारी शरीफ की एक हदीस में भी ये दर्ज है, गोया मैं इसे देख रहा हूँ कि वो काला और चौड़ी टांगों वाला है, काबा के पत्थर उखाड़ उखाड़ कर फेंक रहा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस शख्स का मजीद हुलिया बताते हुए फरमाया कि इसके सर पर बाल नहीं होंगे, जोड़ों में टेढ़ापन होगा, ऐसा महसूस होगा जैसा कि अपनी जगह से हटे हुए हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने एक इरशाद में फरमाया कि एक वक्त आएगा जब अल्लाह के घर की हुर्मत को उसके रहने वाले ही पामाल कर देंगे। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक शख्स, यहाँ शख्स से मुराद इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम है, उनकी हजर अस्वद और मुकाम इब्राहीम के दरमियान बैयत की जाएगी। इस घर की हुर्मत को उसके रहने वाले ही पामाल करेंगे और जब ऐसा होगा तो फिर अरबों की हलाकत और बर्बादी के बारे में पूछा ना जाएगा। फिर हबशा से एक लश्कर आएगा जो कि खाना काबा को मिस्मार कर देगा। इस तबाही के बाद फिर अल्लाह ताला का ये घर दोबारा आबाद नहीं होगा, क्योंकि इसके बाद फिर सिर्फ क़यामत होगी। यही लोग खाना काबा का ख़जाना भी निकाल कर ले जाएंगे। नाज़रीन इकराम, वाक़या असहाबे फील के ज़माने में मक्का वाले काफर तो थे मगर बैतुल्लाह की ताज़ीम करते थे और खाना काबा की हुर्मत को पामाल नहीं करते थे। इसलिए अल्लाह ताला ने खाना काबा को अब्रहा और इसके लश्कर से बचा लिया। जहाँ तक हबशी ज़ुस्सुक़ैन का मामला है तो वो काबा को शहीद करने में उस वक्त कामयाब हो सकेगा जब मुकामी लोग भी काबा की हुर्मत को पामाल करना शुरू कर देंगे और इसकी हुर्मत का पास नहीं करेंगे। जब वो बैतुल्लाह की खिदमत और एहतमाम से पहलू तही करेंगे तो अल्लाह ताला इनकी मदद से हाथ खींच लेगा। अल्लाह ताला ने हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेशुमार उलूम अता किए हैं, जिनका अदराक हमारा छोटा सा जहन कभी नहीं कर सकता। जो ज़ुबान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अदा हो गया वो होकर ही रहेगा। कुरान मजीद फुरक़ान हमीद सूरत नजम आयत 3 और 4 में अल्लाह ताला का फरमान है, और वो कोई भी बात अपनी ख्वाहिश से नहीं करते, वो तो नहीं मगर वही जो इन्हें की जाती है। नाज़रीन इकराम, आप जानते होंगे कि इससे पहले भी खाना काबा पर हमले की कोशिश की जा चुकी है, लेकिन अल्लाह ताला के फजलो करम से काबतुल्लाह महफूज रहा और हमला करने वाले तबाह बर्बाद हुए। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से सिर्फ 55 दिन पहले यमन का बादशाह अब्रहा हाथियों की फौज लेकर काबतुल्लाह को शहीद करने के लिए मक्का पर हमला आवर हुआ था। इसका सबब यह था कि अब्रहा ने यमन के दारुल सल्तनत सना में एक बहुत ही शानदार और आलीशान गिरजा घर बनाया था और ये कोशिश करने लगा कि अरब के लोग बजाय खाना काबा के यमन आकर इस गिरजा घर का हज किया करें। जब मक्का वालों को ये मालूम हुआ तो कबीला कनाना का एक शख्स गैज़ो गज़ब में जल भुनकर यमन गया और वहाँ जाकर गिरजा घर में पाखाना करके इसको नजासत से लथपथ कर दिया। जब अब्रहा ने ये वाक़या सुना तो तैश में आकर आपे से बाहर हो गया और खाना काबा को शहीद करने के लिए हाथियों की फ़ौज लेकर मक्का पर हमला कर दिया। इसकी फ़ौज के अगले दस्ते ने मक्का वालों के तमाम ऊँटों और दूसरे मवेशियों को छीन लिया।
اس میں 200 یا 400 اونٹ حضرت عبدالمطلب کے بھی تھے۔ حضرت عبدالمطلب کو اس واقعے کا بڑا رنج پہنچا، چنانچہ آپ اس معاملے میں گفتگو کرنے کے لیے اس کے لشکر میں تشریف لے گئے۔ جب ابرہہ کو معلوم ہوا کہ قریش کا سردار اس سے ملاقات کرنے کے لیے آیا ہے تو اس نے آپ کو ملاقات کے لیے اپنے خیمے میں بلا لیا۔ جب حضرت عبدالمطلب کو دیکھا تو ایک بلند قامت، روبدار اور نہایت ہی حسین و جمیل آدمی ہے جن کی پیشانی پر نور نبوت کا جاہ و جلال چمک رہا ہے۔ ابرہہ نے حضرت عبدالمطلب سے پوچھا کہ بتائیے آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ حضرت عبدالمطلب نے جواب دیا کہ ہمارے اونٹ اور بکریاں وغیرہ جو کہ آپ کے لشکر کے سپاہی ہانک لائے ہیں، آپ ان سب مویشیوں کو ہمارے سپرد کر دیجئے۔ یہ سن کر ابرہہ نے کہا کہ اے سردار قریش، میں تو یہ سمجھتا تھا کہ آپ بہت ہی حوصلہ مند اور شاندار آدمی ہیں، مگر آپ نے مجھ سے اپنے اونٹوں کا سوال کر کے میری نظروں میں اپنا وقار کم کر دیا۔ اونٹ اور بکری کی حقیقت ہی کیا ہے؟ میں تو آپ کے کعبے کو توڑ پھوڑ کر برباد کرنے کے لیے آیا ہوں، آپ نے اس بارے میں تو کوئی گفتگو ہی نہیں کی۔ حضرت عبدالمطلب نے فرمایا کہ مجھے تو اپنے اونٹوں سے مطلب ہے، کعبہ میرا گھر نہیں ہے بلکہ وہ تو خدا کا گھر ہے، وہ خود اپنے گھر کو بچا لے گا۔ یہ سن کر ابرہہ اپنے فرعونی لہجے میں کہنے لگا، اے سردار مکہ سن لیجئے، میں کعبہ کو ڈھا کر اس کی اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا اور روئے زمین سے اس کا نام و نشان مٹا دوں گا، کیونکہ مکہ والوں نے میرے گرجا گھر کی بڑی بے حرمتی کی ہے، اس لیے میں اس کا انتقام لینے کے لیے کعبہ کو مسمار کر دینا ضروری سمجھتا ہوں۔ حضرت عبدالمطلب نے فرمایا کہ پھر آپ جانیں اور خدا جانے، میں آپ سے سفارش کرنے والا کون ہو سکتا ہوں؟ اس گفتگو کے بعد ابرہہ نے تمام جانوروں کو واپس کر دینے کا حکم دے دیا۔ حضرت عبدالمطلب تمام اونٹوں اور بکریوں کو ساتھ لے کر اپنے گھر چلے آئے اور مکہ والوں سے فرمایا کہ تم لوگ اپنے اپنے مال مویشیوں کو لے کر مکہ سے باہر نکل جاؤ اور پہاڑوں کی چوٹیوں پر چڑھ کر اور دروں میں چھپ کر پناہ لے لو۔ مکہ والوں سے یہ کہہ کر پھر خود اپنے خاندان کے چند آدمیوں کو ساتھ لے کر خانہ کعبہ میں گئے اور دروازے کا حلقہ پکڑ کر انتہائی بے قراری اور گریہ زاری کے ساتھ دربار باری میں اس طرح دعا مانگنے لگے، اے میرے اللہ، بے شک ہر کوئی اپنے گھر کی حفاظت کرتا ہے، لہٰذا تو بھی اپنے گھر کی حفاظت فرما اور صلیب والوں اور صلیب کے پجاریوں کے مقابلے میں اپنے اطاعت شعاروں کی مدد فرما۔ حضرت عبدالمطلب نے یہ دعا مانگی اور اپنے خاندان کو ساتھ لے کر پہاڑ کی چوٹی پر چڑھ گئے اور خدا کی قدرت کا جلوہ دیکھنے لگے۔ ابرہہ جب صبح کو کعبۃ اللہ کو شہید کرنے کے لیے اپنے لشکر جرار اور ہاتھیوں کی قطار کو ساتھ لے کر آگے بڑھا اور جب مقام مغمس میں پہنچا تو خود اس کا ہاتھی جس کا نام محمود تھا ایک دم بیٹھ گیا، بہت مارا اور بار بار للکارا مگر ہاتھی نہیں اٹھا۔ اسی حال میں قہر الہی ابابیلوں کی شکل میں نمودار ہوا اور ننھے ننھے پرندے جھنڈ کے جھنڈ جن کی چونچ اور پنجوں میں 3 کنکریاں تھیں سمندر کی جانب سے حرم کعبہ کی طرف آنے لگے۔ ابابیلوں کے ان لشکروں نے ابرہہ کی فوجوں پر اس زور و شور سے سنگ باری شروع کر دی کہ آن کی آن میں ابرہہ کے لشکر اور اس کے ہاتھیوں کے پرخچے اڑ گئے۔ اس طرح یہ سب ہلاک و برباد ہو گئے کہ ان کے جسموں کی بوٹیاں ٹکڑے ٹکڑے ہو کر زمین پر بکھر گئیں۔ چنانچہ قرآن مجید فرقان حمید سورہ فیل میں اللہ تعالیٰ نے اس واقعے کا ذکر کرتے ہوئے ارشاد فرمایا ہے کہ اے میرے محبوب، آپ نے نہیں دیکھا کہ آپ کے رب نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا حال کر ڈالا؟ کیا ان کے داؤں کو تباہی میں نہیں ڈالا اور ان پر پرندوں کے جھنڈ بھیجے تاکہ انہیں کنکر کے پتھروں سے مارے تو انہیں چبائے ہوئے بوس جیسا بنا ڈالا۔ ناظرین اکرام، اس واقعے کے بعد لوگ اس قدر خوف میں مبتلا ہو گئے کہ کوئی بھی شخص بری نظر سے کعبۃ اللہ کی جانب دیکھنے سے بھی کتراتا تھا۔ بے شک اللہ تعالیٰ اپنے گھر کی حفاظت کرنے والا ہے اور یقیناً قرب قیامت کے نزدیک کعبہ پر حملہ کرنے والا حبشی بھی اپنے دردناک انجام کو پائے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ بہتر انصاف کرنے والا ہے۔ اور آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو اپنے پیارے گھر کی بار بار زیارت کرنا نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ اسی دعا کے ساتھ ہماری آج کی اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا اور کومنٹس کی صورت میں اپنی رائے ہم تک ضرور پہنچائیے گا۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔